अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर, कैसे हैं आप? यू आर वाचिंग माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका खादिम हुमायूं अजीज़, एडवोकेट हाई कोर्ट, CSS PMS एंड PCS जुडिशल कोच। प्यारे दोस्तों, पिछले लेक्चर्स में मैंने आपकी खिदमत में अलफ शफ़क़ का जो नावल है 40 रूल्स ऑफ लव, वो 1 से लेकर 30 तक आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूँ। आज के इस लेक्चर में रूल नंबर 31 से लेकर रूल नंबर 35 तक आपकी खिदमत में पेश किए देता हूँ। लेकिन लेक्चर शुरू करने से पहले दोस्तों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि इस जैसी मुफीद और नादर मालूमात मैं आपकी खिदमत में पेश करता रहूं और आपको मेरे चैनल पर आने वाली हर नई वीडियो बआसानी मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। रूल नंबर 31, 31 नंबर रूल। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, 31 नंबर रूल ऑफ लव आउट ऑफ 40 रूल ऑफ लव है स्ट्रॉन्ग बिलीफ विद सॉफ्ट हार्ट। स्ट्रॉन्ग बिलीफ विद सॉफ्ट हार्ट। स्ट्रॉन्ग बिलीफ विद सॉफ्ट हार्ट। उर्दू तर्जुमा इसका हुआ मजबूत ईमान और दिल परिंदों जैसा नरम। मजबूत ईमान और दिल परिंदों जैसा नरम। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि ये जो अलफ शफ़क़ का नावल 40 रूल्स ऑफ लव है, ये बड़े ही फ़िलोसॉफ़िकल और बहुत गहरे मानों वाला ये नावल है। इसमें जो रूल्स ऑफ लव हैं, ये कोई एक बंदा इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। इनकी जो मानी है, इनकी एक्सप्लेनेशन बड़ी फार रीचिंग है। हर इंसान ने इसे अपने तरीके से इंटरप्रेट करना है। तो मेरी कोशिश अब से लेके 1 से लेके 30 रूल्स ऑफ लव में यही रही है कि मैं अपने डियर व्यूवर पे ये छोड़ता हूँ कि वो इन रूल्स ऑफ लव की एक्सप्लेनेशन किस तरह करते हैं। लेकिन हल्के फुल्के लिटरल और जो सही माने हैं वो मैं आपसे शेयर कर किए देता हूँ। आप पहले भी करता रहा हूँ, आज भी करता हूँ। सो 31 नंबर रूल ऑफ लव जो है आउट ऑफ 40 रूल ऑफ लव नावल बाय अलफ शफ़क़, वो है स्ट्रॉन्ग बिलीफ विद सॉफ्ट हार्ट। मजबूत ईमान और दिल परिंदों जैसा नरम। तो इसकी ज़रा एक्सप्लेनेशन मज़ीद सुनिएगा। ऐ इंसान, आपका जो ईमान है वो बहुत ज़्यादा मजबूत होना चाहिए, चट्टान जैसा मजबूत होना चाहिए, और आपका जो दिल है वो परिंदों जैसा नरम होना चाहिए। अब डियर व्यूवर्स, इस रूल ऑफ लव में आप मज़ीद ये भी लिख सकते हैं या इसकी एक्सप्लेनेशन में आ सकता है कि इंसानों को चलाने वाला एक ही फ्यूल है और उस फ्यूल का नाम है ईमान। जिस इंसान का जितना ज़्यादा मजबूत और क़ुव्वत वाला ईमान होगा, उस इंसान में क़ुव्वत इरादी और डिसीजन मेकिंग की पावर उतनी ही ज़्यादा होगी। और जिस इंसान का जो बिलीफ सिस्टम है वो ही कमज़ोर है, वो कैसे अमल करेगा, कैसे परफॉर्म करके दिखाएगा। और जो दिल है, दिल बिल्कुल परिंदों जैसा नरम होना चाहिए, उसमें किसी किस्म की सख्ती नहीं होनी चाहिए। अगर उसमें सख्ती होगी तो वो काला पड़ जाएगा। जब वो काला पड़ेगा तो वो नफ़रत से भर जाएगा, और जब वो नफ़रत से भर जाएगा तो इंसान अपने जैसे इंसानों से अच्छे बर्ताव नहीं कर सकेगा, क्योंकि हमें पता है कि इंसान एक माशरती हैवान है। आगे चलते हैं रूल नंबर 32 की तरफ। रूल नंबर 32 है नो थर्ड मैन बिटवीन अल्लाह एंड यू। नो थर्ड मैन बिटवीन अल्लाह एंड यू। रूहानी बिनाई हासिल करें। उर्दू तर्जुमा। प्यारे दोस्तों, इसमें रूहानी बिनाई और स्पिरिचुअल आई की बात की गई है। जो ऑथरस अलफ शफ़क़ है वो कहती है कि रूहानी बिनाई हासिल करो, तुम्हारे और खुदा के दरमियान कोई पर्दा नहीं, कोई तीसरी ज़ात नहीं, ना इसमें कोई पादरी है, ना मौलवी है, ना रबई है, बल्कि तुम और खुदा, उसके दरमियान कोई पर्दा नहीं। अगर कोई पर्दा है तो वो सिर्फ़ एक ही है, और वो है ईमान की कमी का, जहालत का, और अल्लाह तक ना पहुंचना, और अल्लाह के बंदों से नफ़रत करने का पर्दा। सो इन पर्दों को अगर तुम चाक कर दोगे, तुम अल्लाह से डायरेक्ट अपनी अर्ज़ी और फरियाद करने बैठ जाओगे। तुम तहज्जुद में जब अल्लाह से दुआ करते हो, नमाज़ पढ़ते हो, सजदा करते हो, तुम्हें उस वक्त किसी मौलवी, किसी पादरी, किसी रबी, किसी थर्ड बंदे की ज़रूरत नहीं। जब तुम कुरान पढ़ते हो जो अल्लाह ताला का कलाम है, तो तुम्हें किसी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। तुम्हें सिर्फ़ एक चीज़ की ज़रूरत है, और वो है अपने अंदर शौक़।
کہ آپ نے اللہ اور اپنے درمیان جو فاصلے ہیں ان کو ختم کرنا ہے۔ اگلے رول کی طرف چلتے ہیں 33 نمبر رول، یہ ہے ایمپٹینس۔ ایمپٹینس جیسا کہ آپ کو اسکرین پہ نظر ہے، ایمپٹینس، خود کو خالی رکھنا سیکھو، خود کو خالی رکھنا سیکھو۔ ڈیز ویور الف شفق اس میں کہتی ہے خود کو خالی رکھو گے تو مزید چیزیں اس میں سمو جائیں گی۔ جیسے خالی جگ ہے تو آپ اس کو پانی سے بھر سکتے ہیں یا کسی اور لیکوڈ سے بھر سکتے ہیں، لیکن جب یہ بھرا ہوگا تو آپ اس میں ایک قطرہ بھی کسی اور چیز کا نہیں ڈال سکتے۔ خود کو خالی رکھو گے تو مزید چیزیں اس میں سما جائیں گی۔ اگر بھرو گے تو پھر اس میں کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ وہ انگریزی کا ایک محاورہ ہے کہ سیٹسفیکشن از دی ڈیتھ آف نالج۔ جو لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس بڑا کم علم ہے، اصل میں وہی زیادہ علم حاصل کر پاتے ہیں، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے بہت علم حاصل کر لیا، وہ پھر آگے کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ رول نمبر 34، رول نمبر 34 جیسا کہ آپ کو سکرین پہ ڈیز ویور نظر آ رہا ہے، بو بیفور اللہ ول، سرے تسلیم خم کرنا، بو بیفور اللہ ول۔ اچھا، اس میں الف شفق جو آتھرس ہے 40 رولز آف لو کی، وہ کہتی ہے کہ اے انسان، آپ اپنے سر کو اللہ کے سامنے جھکا دو، اب تم نہ ہی فیٹلزم اور کیپیٹولیشن سے بلکہ خدا کی رضا میں راضی ہو جاؤ۔ ایک دفعہ دوبارہ پھر سنیے گا، اے انسان، تم سر خم تسلیم کر دو، اب تم نہ ہی فیٹلزم اور کیپیٹولیشن سے کام لو بلکہ اپنے آپ کو خدا کی رضا میں راضی رکھنا سیکھ لو۔ جو اللہ کی رضا ہے اس پہ راضی ہونا سیکھ جاؤ۔ اگلا ہے رول نمبر 35، انسان کامل جرنی۔ انسان کامل جرنی جیسا کہ آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، انسان کامل جرنی، مومن انسان سے کامل انسان تک۔ اس میں آتھرس الف شفق کہتی ہے کہ مومن انسان سے انسان کامل تب بنتا ہے جب وہ اپنے اندر کے کافر کو مسلمان کر لیتا ہے۔ دوبارہ پھر سنیے گا، مومن انسان سے انسان کامل تب بنتا ہے جب وہ اندر کے کافر کو مسلمان کرتا ہے۔ اب ویور جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہ 40 رولز آف لو بڑے سبجیکٹیو اور بڑے ہی فلوسافیکل ہیں۔ کسی ایک تشریح پہ، کسی ایک ایکسپلینیشن پہ اکتفا کرنا کوئی مناسب بات نہیں، یہ ایز آلویز میں ویورز پہ چھوڑتا ہوں، لیکن اس کا جو سطحی مطلب ہے وہ ہے کہ کوئی بھی انسان بہترین انسان کامل اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک وہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرنا نہیں سیکھ لیتا، اپنے اندر کا گند، اپنے اندر کا اندھیرا اور اپنے اندر کی نیگیٹیوٹی کو وہ پاک کر کے اپنے جیسے ہز فیلو بینگ ان سے وہ محبت نہیں کرے گا، تب تک وہ اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ یہ جو مخلوق ہے، یہ جو انسان ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کنبہ ہے، اور جو کنبے سے ہم محبت کریں گے تو کنبے کا جو مالک ہے وہ خود بخود ہم سے محبت کرے گا۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا چھوٹا سا لیکچر، رول نمبر 31 سے لے کے 35 تک جو ناول الف شفق کا 40 رولز آف لو وہ آپ کی خدمت میں نے پیش کیے ہیں۔ انشاءاللہ میرے چینل سے جڑے رہیے گا، ہمایونز ایڈوٹینمنٹ ٹی وی، جس میں جو بقیہ 5 رولز آف لو ہیں 35 سے لے کے 40 تک، وہ میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔